आदाब अर्ज़ MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूं क़ाज़ी मुहियुद्दीन। ख़बरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की ख़ास खबरों पर। आज फिर पाए गए शहर में कोरोना से मुतासरा 79 नए मरीज़। एक्टिव मरीजों की तादाद हुई 787। जुमला मुतासरीन की तादाद पहुंची 2148 पर। घाटी दवाखाने में गुज़िश्ता रोज़ पेश आए वाक़े ने किया इंसानियत को शर्मसार। इंतज़ामिया की लापरवाही के सबब हुई मैयत की बेहुरमती। बेहिस सिक्योरिटी मुलाजिम बना रहा खामोश तमाशाई। आवाम नाराज़, तवज्जो का मुतालबा। चौदह जुलाई को जाहिर किया जाएगा 12वीं बोर्ड इम्तिहान का नतीजा। 10वीं का रिजल्ट 30 जुलाई को। 1 अगस्त से शुरू होगा दाखिलों का अमल, कहा स्कूल एजुकेशन मिनिस्टर वर्षा गायकवाड़ ने। और शहरियान न हो कोरोना से खौफजदा, शहर में इलाज के हैं बेहतर इंतजामात। अलामात ज़ाहिर होते ही इब्तदाई मरहले में तिब्बी इमदाद मिल जाने पर बहुत जल्द सेहतयाब हो जाते हैं मरीज। वॉर रूम के मेडिकल ऑफिसर ने की शहरियान से ताउन की अपील। खबरें तफसील से। आज फिर 79 नए मरीज कोरोना के लिए पॉजिटिव पाए गए, जिसके बाद एक्टिव मरीजों की तादाद 787 हो गई, जिनका मुख्तलिफ दवाखानों में इलाज जारी है। ये इत्तला ज़िला इंतज़ामिया से मौसूल हुई है। पब्लिसिटी महकमे से जारी करदा प्रेस नोट के मुताबिक लेबॉर्ट्री जांच के बाद आज 79 मरीजों में कोरोना की तस्दीक हो गई है, जिसके बाद जुमला मुतासरीन की तादाद 2148 हो गई है, जिनमें से 1253 मरीज सेहतयाब हो जाने के बाद डिस्चार्ज कर दिए गए हैं कि 108 अफराद इस मोहलिक मर्ज़ का मुकाबला करते करते अपनी जान गंवा बैठे हैं और फ़िलहाल शहर के मुख्तलिफ दवाखानों में 787 एक्टिव मरीज़ ज़ेर इलाज हैं। आज जिन मरीज़ों की रिपोर्ट इस मर्ज़ के लिए पॉजिटिव आई है, उनमें वड़गांव कोल्हाटी का 1, बजाज नगर मोरे चौक के 3, पंढरपुर इलाके का 1, बारी कॉलोनी के 2, रोशन गेट के 3, कोहिनूर कॉलोनी पंचक्की का 1, नागसेर नगर उस्मानपुरा का 1, भवानी नगर खदीम मोंढा का 1, मिल कॉर्नर का 1, संजय नगर मुकुंदवाड़ी के 2, आसिफिया कॉलोनी का 1, बौद्ध नगर जवाहर कॉलोनी का 1, जाधववाड़ी का 1, पेठे नगर निसर्ग कॉलोनी का 1, नारेगांव का 1, हड़को N11 मयूर नगर का 1, बिस्मिल्ला कॉलोनी का 1, रहमानिया कॉलोनी के 2, सिड़को N8 का 1, हरसूल इलाके के 2, सिल्ली खाना क्रांति चौक का 1, बंजारा कॉलोनी के 2, कटकट गेट शरीफ कॉलोनी का 1, ST कॉलोनी कटकट गेट के 2, संजय नगर बाजीपुरा का 1, गणेश कॉलोनी मोहनलाल नगर के 4, वसंत नगर जवाहर कॉलोनी का 1, त्रिमूर्ति चौक जवाहर कॉलोनी के 2, समता नगर के 2, पड़ेगांव का 1, रोहिणी नगर का 1, न्याय नगर का 1, गादिया विहार के 2, शिवाजी नगर का 1, गारखेड़ा इलाके के 3, अशोक नगर MIDC मसनतपुर के 2, VIP रोड खाजीवाड़ा का 1, सिटी चौक के 2, यूनुस कॉलोनी का 1, नूतन कॉलोनी का 1, रविंद्र नगर का 1, दशमेश नगर का 1, अरिहंत नगर का 1, विद्यानगर का 1, N4 गुरुसहानी नगर का 1, पुलिस कॉलोनी मुकुंदवाड़ी का 1, सिड़को N6 का 1, कैलाश नगर का 1, रोकड़िया हनुमान कॉलोनी का 1, जटवाड़ा रोड परिसर का 1, इंदिरा नगर का 1, गादिया विहार का 1, रमानगर क्रांति चौक का 1, नूतन कॉलोनी का 1, खैसर पार्क का 1, संजय नगर गली नंबर 18 का 1, मुकुंदवाड़ी का 1, समता नगर का 1 और दीगर 1 मरीज शामिल हैं। इन 79 मरीजों में 52 मर्द और 27 खवातीन का शुमार है। गुज़िश्ता रोज़ घाटी दवाखाने में इंसानियत को शर्मसार करने वाला एक वाक़या पेश आया। हुआ यूं कि घाटी के दवाखाने में कोरोना से मुतासरा एक मरीज़ की मौत वाक़ हो गई, जिसकी डेथ बॉडी मर्चरी में शिफ्ट करते वक्त एम्बुलेंस के स्ट्रेचर से फिसलकर ज़मीन पर गिर पड़ी, जिसके सबब मैयत की बेहुरमती हुई। मगर वहां खड़ा बेहिस सिक्योरिटी मुलाजिम वार्ड बॉयज़ की मदद के लिए आगे नहीं आया, जिससे शहरियान में शदीद नाराज़गी पाई जा रही है और वो मुतालिका इंतज़ामिया से तवज्जो का मुतालबा कर रहे हैं। नाजरीन, आप जो तस्वीर देख रहे हैं वो घाटी दवाखाने के मेडिसिन वार्ड के सामने की हैं।
ان دنوں اس وارڈ کو کورونا سے متاثرہ مریضوں کے علاج کے لیے مختص کیا گیا ہے۔ گزشتہ روز یہاں اسٹاف کی کمی کے سبب ایک انسانیت کو شرمسار کرنے والا واقعہ پیش آیا۔ ہوا یوں کہ کورونا سے متاثرہ ایک مریض کی دوران علاج صبح موت واقع ہو گئی۔ قانونی کارروائی مکمل کرنے کے بعد متعلقہ وارڈ کے ذمہ داران نے اس ڈیڈ باڈی کو پلاسٹک کیری بیگ میں اچھی طرح سے سیل کرنے کے بعد اسٹریچر کے ذریعے 108 ایمبولنس گاڑی میں بھجوایا تاکہ اس ڈیڈ باڈی کو مرچیوری میں محفوظ کیا جا سکے، مگر جیسے ہی وارڈ بوائز اس میت کو اسٹریچر سے اتار کر ایمبولنس گاڑی کے اسٹریچر پر ڈالنے لگے، ڈیڈ باڈی اس پر سے پھسل کر نیچے گر گئی۔ حالانکہ وہاں ایک سیکیورٹی ملازم بھی موجود تھا، مگر کورونا کے خوف کے سبب وہ ایک خاموش تماشائی بنا رہا اور پی پی کٹ پہنے 2 وارڈ بوائز نے کسی طرح اس ڈیڈ باڈی کو زمین سے اٹھایا اور دوبارہ سے وارڈ میں لے جا کر میت کو دوبارہ سے پلاسٹک کٹ پہنایا، جس کے سبب اس ڈیڈ باڈی کی بے حرمتی ہوئی، مگر اس جانب توجہ دینے والا کوئی نہیں۔ ڈیڈ باڈی کو شفٹ کرنے کے لیے وہاں کم از کم 4 ملازم تعینات کیے جانے چاہیے تھے، مگر صرف 2 ملازم کو یہاں تعینات کیا گیا ہے، جس کے سبب اس طرح کے واقعات رونما ہونے لگے ہیں، جس کے سبب متعلقہ انتظامیہ کی کارکردگی پر سوالیہ نشان لگتا دکھائی دے رہا ہے۔ عوامی نمائندوں کی اس معاملے میں خاموشی بھی معنی خیز ہے۔ 12ویں بورڈ امتحانات کے نتائج 14 جولائی کو ظاہر کیے جائیں گے، جبکہ 10ویں بورڈ کا رزلٹ 31 جولائی کو ظاہر کیا جائے گا۔ اسی طرح داخلوں کا عمل 1 اگست سے شروع کیا جائے گا۔ یہ اطلاع ریاستی وزیر برائے اسکول ایجوکیشن ورشا گائیکواڑ نے دی ہے۔ لاک ڈاؤن میں سہولت دیے جانے کے بعد 10ویں اور 12ویں بورڈ کے تحت طلباء کے لیے گئے امتحانات کے جوابی پرچوں کی جانچ کا کام جنگی پیمانے پر شروع کر دیا گیا ہے۔ ریاستی وزیر برائے اسکول ایجوکیشن ورشا گائیکواڑ کے مطابق 10ویں جماعت کے طلباء کے جوابی پرچوں کی جانچ کا کام 40 تا 45% مکمل ہو گیا ہے۔ اسی طرح 12ویں جماعت کے طلباء کے جوابی پرچے 65% جانچ لیے گئے ہیں۔ لہٰذا حکومت نے 14 جولائی کو 12ویں جماعت کا اور 31 جولائی کو 10ویں جماعت کا نتیجہ ظاہر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسی طرح 1 اگست سے داخلوں کا عمل شروع کرنے کے لیے منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے میونسپل ایڈمنسٹریٹر آستک کمار پانڈے کی ہدایت پر میونسپل کارپوریشن دفتر میں وار روم شروع کیا گیا ہے، جہاں 24 گھنٹے ملازم تعینات رہتے ہیں جو مریضوں میں مرض کی شدت کے مطابق انہیں مختلف دواخانوں میں شفٹ کرنے کی منصوبہ بندی کرتے ہیں۔ ناظرین، شہر میں آئے دن کورونا وائرس سے متاثرہ مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہونے لگا ہے، لہٰذا ان مریضوں کا وقت پر علاج کیا جا سکے، اس غرض سے شہر میں 2 ڈیڈیکیٹڈ کووڈ ہاسپٹل شروع کیے گئے ہیں۔ اسی طرح دیگر خانگی دواخانوں کے علاوہ کووڈ کیئر سینٹرز اور کوارنٹائن سینٹرز بھی قائم کیے گئے ہیں اور مریضوں میں پائی جانے والی مرض کی شدت کے مطابق انہیں مختلف مقامات پر شفٹ کیا جاتا ہے۔ اس کام کے لیے میونسپل ایڈمنسٹریٹر نے اورنگ آباد میونسپل کارپوریشن میں وار روم قائم کیا ہے۔ آج ہمارے نمائندوں نے اس وار روم کا جائزہ لیا اور یہاں تعینات میونسپل کارپوریشن کے میڈیکل آفیسر ڈاکٹر باسط علی خان سے ملاقات کی۔ ڈاکٹر باسط علی خان نے اس مرض اور اس کی روک تھام کے لیے کیے گئے انتظامات سے متعلق تفصیلی معلومات فراہم کرتے ہوئے شہریان سے اپیل کی کہ اس مرض سے خوفزدہ ہونے کی قطعی ضرورت نہیں ہے۔ اگر اس مرض کی علامات ظاہر ہوتی ہوں تو آپ بے خوف ہو کر نزدیکی فیور کلینک سے رجوع کریں، جہاں آپ کا طبی معائنہ مفت کیا جاتا ہے اور ضرورت پڑنے پر ہی آپ کو دواخانوں میں شریک کروایا جاتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر ابتدائی مرحلے میں ہی مریض کو طبی امداد مل جائے تو بہت جلد وہ صحت یاب ہو جاتا ہے۔ اور دیکھیے، کورونا سے آپ کو بالکل ڈرنے کی ضرورت نہیں، آپ سامنے آئیے۔ اگر آپ کو سمٹمس ہوتے ہیں، آپ کو سردی زکام بخار اگر رہتا ہے تو آپ پلیز سامنے آئیے، ہم آپ کا سویب لیں گے، اور سویب لے کے سویب کو بھی بہت ہارڈلی 5 منٹ کا کام ہے سویب لینا۔ اس کے بعد آپ کو ہم ہوم کوارنٹائن، انسٹیٹیوشنل کوارنٹائن، جیسا آپ کا فیسلٹیز، اگر گھر بڑا ہے تو ہم آپ کو انسٹیٹیوشنل کوارنٹائن نہیں کرتے، ہوم کوارنٹائن کریں گے، اور گھر چھوٹا رہا تو انسٹیٹیوشن۔ آپ پلیز سامنے آئیے، کورونا سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کمشنر صاحب نے ایم ایچ ایپ ڈاؤن لوڈ کرو، آپ اسٹورس پہ سے ہمارے کمشنر صاحب نے اویلیبل کیا، اس پہ آپ کی اپڈیٹ دیتے رہیے، آپ کا آکسیجن کتنا ہے، سیچوریشن کتنا ہے، آپ کی پلس ریٹ کتنی ہے۔
आप प्लीज़ जो है सामने आइए, और आप जितना लेट अगर ये बीमारी को आप छुपाओगे, चलो ठीक है, अगर किसी को कोरोना पॉजिटिव सिम्टम्स है, अगर उसको आप छुपाओगे, आप घर बैठोगे, आपको लगता है मैं कल अच्छा हो जाऊंगा, परसों अच्छा हो जाऊंगा, चलो प्लीज़ अगर कोई सिम्टमेटिक रहते हैं 50+, 45+, तो प्लीज़ सामने आइए, हम आपका ट्रीटमेंट करेंगे जल्द से जल्द। हमारे CCCs पे, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में, सिविल हॉस्पिटल्स में, प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी इसके लिए तैयार है ट्रीटमेंट के लिए। तो प्लीज़ आप सामने आइए, अगर किसको भी सिम्टम्स होता है प्लीज़ सामने आइए, हम उनका टेस्ट करते हैं और अगले दिन आपका रिपोर्ट आ जाएगी। नेगेटिव आया तो आपके लिए अच्छा, और पॉजिटिव आया तो आप 10 से 12 दिन में बीमारी में अच्छे हो जाते हो। अगर कोमॉर्बिडिटीज़ रही तो भी आपके अच्छे होने के चांसेस इसमें 90% है। तो प्लीज़ सामने आइए और हमारा साथ दीजिए और डॉक्टर्स का साथ दीजिए। जैसे कि आप लोगों ने अभी हमारा वॉर रूम देखा, तो ये हमारा वॉर रूम कंट्रोल रूम है कमिश्नर साहब का, जहाँ से हमारा काम चालू होता है सुबह 7:30 बजे। एक लिस्ट आती है 7:30 बजे GNC से, उसके बाद हमारा काम चालू होता है। और हमारा मेन फोकस यही रहता है कि हम जितनी जल्दी पॉजिटिव पेशेंट है उनको जितनी जल्दी उनकी फैसिलिटीज़ पहुँचा दे, उतनी जल्दी हम कोशिश करते हैं कि जल्द से जल्द हम पेशेंट शिफ्ट कर दें। और साथ ही साथ HRC जो होते हैं, हाई रिस्क कॉन्टैक्ट, तो हमारी यही कोशिश होती है कि हाई रिस्क कॉन्टैक्ट को भी हम एट द सेम टाइम पॉजिटिव पेशेंट के साथ ही हाई रिस्क कॉन्टैक्ट को भी हम क्वारंटाइन के होम क्वारंटाइन या इंस्टीट्यूशन क्वारंटाइन जो है उसके लिए जल्द से जल्द हम HRC कॉन्टैक्ट को भी जल्द से जल्द ट्रेस करते हैं, ताकि हम टाइमली जो तो कोरोना स्प्रेड हम रोक सकें जल्द से जल्द। और इसी के साथ जैसे हमारे 4 CCCs है, किलेरक एक है समाज कल्याण का, दूसरा हमारा पदमपुरा EOC पदमपुरा है, तीसरा MGM CCC है और चौथा MIT CCC है। तो जैसे कि आप MIT हमारा जो किलेरक है वहाँ हमारा कैपेसिटी 300 का है, पदमपुरा में हमारा कैपेसिटी 50 है, MGM CCC में हमारा कैपेसिटी 80 है, और साथ ही MIT कोविड केयर सेंटर में हमारा कैपेसिटी है 230। साथ ही साथ जो 45+ होते हैं जिनको कोमॉर्बिडिटीज़ होती है, जैसे हाइपरटेंशन, डायबिटिक और अस्थमा या फिर और भी कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं कोमॉर्बिडिटी के साथ, तो उनको हम सिविल हॉस्पिटल, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज शिफ्ट करते हैं एट द अर्लीस्ट एज सुन एज। और उसी के साथ जो है तो कुछ प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी आजकल कोरोना का ट्रीटमेंट कर रहे हैं, और जो विलिंग होते हैं प्राइवेट हॉस्पिटल जाने के लिए, तो हम उनको डेफिनेटली हेल्प करते हैं कि वो जल्द से जल्द उनके हॉस्पिटल्स पहुंच जाए, उनका ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाए। और साथ ही साथ इसमें ना आप लोगों को भी साथ देना है। हमारे कमिश्नर साहब ने, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के हमारे आस्तिक कुमार पांडे सर, तो सर ने MHMH ऐप आपको MHMH ऐप चालू किया है सर ने, आप वो डाउनलोड कर सकते हैं ऐप स्टोर में से, आप डाउनलोड कीजिए, बहुत ज़रूरी है पूरे औरंगाबाद के लिए। आप आपका रोज़ सैचुरेशन देखिए, आप पल्स ऑक्सीमीटर खरीदिए, जैसा हमारे कमिश्नर साहब ने इससे पहले एक वीडियो में बताया था पल्स ऑक्सीमीटर, उस पर आपको सैचुरेशन आता है, आपका सैचुरेशन कितना रहेगा। अगर आपका सैचुरेशन बिलो 95 है तो फिर डेफिनेटली प्रॉब्लमेटिक है, और पार रहता है 95, 96, 97, 98, 99, तो ये आपके लिए खुश खबर है। तो प्लीज़ MHMH आप ऐप डाउनलोड कीजिए, साथ ही उस पर अपडेट देते रहिए आपका। और जैसे ही हमको लगता है कि आपका सैचुरेशन कम है, तो हमारी डॉक्टर्स की टीम इमीडिएट आपको 1 घंटे में विजिट करती है, और विजिट करने के बाद जो तो आगे का जो फर्दर ट्रीटमेंट है, आप लोगों को प्लीज़ अगर किसी को भी सिम्टम्स रहा, खांसी, सर्दी, जुकाम, बुखार, तो प्लीज़ आगे आइए, हम आपको सिर्फ स्वैब लेंगे, वो तो आपको होम क्वारंटाइन करेंगे। इंस्टीट्यूशन अगर हमको लगता है कि आपके पास जगह नहीं है, देन विल इंस्टीट्यूशन क्वारंटाइन सिर्फ 1 दिन के लिए हमको लगता है। प्लीज़ आप सामने आइए, और आप लोगों का, हमारा डॉक्टर्स, हमारी टीम 24 घंटे इस कोशिश में लगी है कि हम औरंगाबाद में जल्द से जल्द कोरोना ख़त्म करें। तो इसमें आप लोगों का भी साथ बहुत ज़रूरी है। और MHMH आप ऐप डाउनलोड कीजिए, उस पर रेगुलर अपडेट करते रहिए, और हम हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि औरंगाबाद से जल्द कोरोना ख़त्म करें, और इसमें आप लोगों का भी साथ नहायत ज़रूरी है। नाम क्या? मैं डॉक्टर बासित, ऑप्टोमेट्रिस्ट, वॉर रूम से। स्कूलों में दाखिला दिलवाने के लिए दरख्वास्त फॉर्म के साथ बर्थ सर्टिफिकेट जोड़ना लाजमी है, जिसके सबब म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के मुताल्लिक़ा दफातर में बर्थ सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए शहरियान की भीड़ उमड़ने लगी है। नाजरीन, बच्चों को स्कूल में दाखिला दिलवाने के लिए बर्थ सर्टिफिकेट लाजमी करार दिया गया है, जिसके सबब हर साल नए तालीमी साल के आगाज़ पर जून के महीने में बर्थ सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के सभी जोन दफातर में शहरियान की भीड़ में इजाफा हो जाता है। कोरोना वायरस के सबब इस साल अभी तक स्कूलों में दाखिले का अमल शुरू नहीं हुआ, मगर हुकूमत की जानिब से इस ज़िमन में इस माह के आखिर में कोई क़तई फ़ैसला लिया जाएगा। लिहाजा अपने नौनिहालों को स्कूल्स में दाखिला दिलवाने की गर्ज से म्यूनसिपल जोन दफातर में बर्थ सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए सरपरस्तों की भीड़ उमड़ने लगी है। 1 जून से सभी सरकारी व नीम सरकारी दफातर में कामकाज शुरू कर दिया गया है, मगर RTO ऑफिस पर
اب بھی تالے پڑے ہوئے ہیں، جس کے سبب مختلف کاموں سے یہاں آنے والے شہریان کو پریشانی کا سامنا ہے، مگر ان کا پرسان حال کوئی نہیں ہے۔ ناظرین، RTO آفس میں گاڑیوں کے رجسٹریشن، ان کے ٹرانسفر کی کارروائی کے علاوہ ڈرائیونگ لائسنس کی اجرائی اور روڈ ٹیکس وصولی کا کام کیا جاتا ہے، اور اس دفتر میں بھی روزانہ سینکڑوں افراد مختلف کاموں سے آتے ہیں۔ ایک لمبے عرصے تک لاک ڈاؤن کے بعد حکومت نے 1 جون سے محدود اسٹاف کے ساتھ سبھی سرکاری و نیم سرکاری دفاتر میں کام شروع کرنے کا حکم دیا ہے، جس کے بعد گاڑیوں کے رجسٹریشن، روڈ ٹیکس کی ادائیگی اور پرمٹ حاصل کرنے کے علاوہ ڈرائیونگ لائسنس بنوانے کی غرض سے سینکڑوں شہریان RTO دفتر کا رخ کرنے لگے ہیں، مگر اس دفتر کے داخلی دروازوں پر قفل پڑا ہوا ہے اور یہاں افسران و ملازمین بھی نہیں آ رہے ہیں، جس کے سبب مختلف کاموں سے آنے والے شہریان کو پریشانی کا سامنا ہے اور وہ متعلقہ حکام سے توجہ کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ کورونا وائرس کی روک تھام کے پیش نظر میونسپل ایڈمنسٹریٹر آستک کمار پانڈے کی ہدایت پر میونسپل کارپوریشن کی ایڈمنسٹریٹو بلڈنگ کے ورانڈے میں انورڈ آؤٹ ورڈ کاؤنٹر شروع کیا گیا ہے، تاکہ یہاں شہریان کی بھیڑ جمع نہ ہونے پائے۔ واضح ہے کہ حکومت کی ہدایت کے مطابق سرکاری دفاتر میں 1 جون سے محدود اسٹاف کے ذریعے کام کاج شروع کر دیا گیا ہے۔ میونسپل کارپوریشن وہ نیم سرکاری ادارہ ہے جہاں روزانہ سینکڑوں افراد مختلف کاموں سے آتے ہیں، لہٰذا میونسپل کارپوریشن دفتر میں شہریان کی بھیڑ ہونے نہ پائے اور درخواست گزاروں میں سوشل ڈسٹنس قائم رکھا جا سکے، اس غرض سے میونسپل ایڈمنسٹریٹر آستک کمار پانڈے کی ہدایت پر انورڈ آؤٹ ورڈ کاؤنٹر ایڈمنسٹریٹو بلڈنگ کے کھلے میدان میں لگایا گیا ہے، اور سیکورٹی ملازمین بھی اس دفتر میں مختلف کاموں سے آنے والے شہریان کی بھیڑ کو کنٹرول کرنے کے لیے مستعد دکھائی دینے لگے ہیں۔ اسی طرح احاطے میں 2 ویلر گاڑیوں کے داخلے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ گرام پنچایت بورواڑی تعلقہ خلدآباد اور گرام پنچایت پمپل واڑی دیوشی تعلقہ گنگا پور میں کورونا سے متاثرہ مریض پائے جانے کے بعد ان علاقوں میں عوامی بیداری مہم شروع کی گئی ہے۔ یہ اطلاع ضلع پریشد کے شعبہ ہیلتھ سے موصول ہوئی ہے۔ واضح ہے کہ ان دونوں مقامات پر کورونا سے متاثرہ مریض پائے جانے کے بعد رورل ہیلتھ انتظامیہ حرکت میں آ گیا ہے۔ میڈیکل آفیسر ایپیڈیمک ڈاکٹر شانتی کمار بارڑکر، تعلقہ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر شندے، آروگیہ سیوک سنتوش چودھری، تعلقہ گنگا پور کے اسسٹنٹ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر GM کورڑکر، ڈاکٹر جے شری لہانے اور ڈاکٹر گھوڑکے نے ان دونوں گرام پنچایتوں کو وزٹ دی اور یہاں کی عوام کو کورونا وائرس نامی بیماری کی علامات اور اس کے علاج سے متعلق معلومات فراہم کیں۔ اس کے علاوہ آشا ورکرز، آنگن واڑی سیوکاؤں اور ہیلتھ ملازمین کو اس مرض پر قابو پانے کے لیے اٹھائے جانے والے اقدامات سے متعلق معلومات فراہم کیں۔ اسی طرح کووڈ-19 کے سروے کے لیے 120 ٹیمیں تیار کی گئی ہیں، جن کے ذریعے 4353 مکانات کا سروے کروایا گیا۔ اس کے علاوہ مشتبہ 742 مریضوں کا طبی معائنہ بھی کیا گیا۔ یہ اطلاع ضلع پریشد کے شعبہ صحت سے موصول ہوئی ہے۔ کورونا وائرس کی روک تھام کے پیش نظر تعلقہ کناپور کے گرام پنچایت ہستہ پور میں 2 مقامات پر عوام کی سہولت کے لیے ہینڈ واش مشینیں نصب کی گئی ہیں۔ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے ضلع پریشد کے CEO ڈاکٹر منگیش گونداولے کی رہنمائی میں دیہی مقامات پر ضلع پریشد آپ کے دروازے پر نامی پروگرام شروع کیا گیا ہے، جس کے تحت دیہی مقامات پر 55 سال سے زائد عمر والے شہریان کا تھرمل گن کے ذریعے باڈی ٹیمپریچر اور پلس آکسی میٹر کے ذریعے ان کے جسم میں آکسیجن سیچوریشن کی جانچ کی جا رہی ہے، جس کا ریکارڈ مینٹین کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح گرام پنچایت کے ملازمین کی معرفت دیہی مقامات پر سوڈیم ہائپو کلورائڈ کا چھڑکاؤ کیا جا رہا ہے۔ اس پروگرام کے تحت ضلع پریشد کے ڈپٹی CEO ڈاکٹر رام لاہوٹ، پنچایت سمیتی کنڑ کے BDO ڈاکٹر وینیکر نے ہستہ پور گرام پنچایت کو وزٹ دی اور سرپنچ نیل و گرام سیوک JD چوہان کے مطالبے پر یہاں 2 مقامات پر ہینڈ واش مشینیں نصب کروائیں۔ کانگریس کمیٹی کے شہر سیکریٹری منیر پٹیل کی مؤثر نمائندگی کے بعد ڈسٹرکٹ سپلائی آفیسر نے میسرواڑی کے غریب اور ضرورت مند ساکنان کے لیے لازمی اشیاء کے 100 کٹ فراہم کیے، جو متاثرہ ساکنان میں تقسیم کیے گئے۔ ناظرین، لاک ڈاؤن کے سبب غریب بستیوں کے ساکنان سب سے زیادہ متاثر ہوئے ہیں۔ میسرواڑی آرتی نگر علاقہ بھی ایسی ہی بستیوں میں شامل ہے جہاں مزدوری کرنے والے افراد کی تعداد زیادہ ہے، لہذا ان ضرورت مندوں کی پریشانی کو دیکھنے کے بعد شہر کانگریس کمیٹی کے سیکریٹری منیر پٹیل نے ڈسٹرکٹ سپلائی آفیسر مہادیو کیرولے سے ملاقات کی
اور انہیں مصرواڑی کے ساکنان کی پریشانی سے واقف کروایا، جس کے بعد ڈسٹرکٹ سپلائی آفیسر نے ان ضرورت مندوں کے لیے 100 کرانہ کٹ فراہم کیے، جس میں گیہوں کا آٹا، چاول، مختلف اقسام کی دالیں، میٹھا تیل، مرچ اور نمک جیسی لازمی اشیاء شامل تھیں۔ منیر پٹیل نے اپنے ذاتی اخراجات سے ان میں 200 کٹ کا اضافہ کیا اور 300 افراد میں یہ کرانہ کٹس تقسیم کیے۔ اسی طرح علاقے کے بچے احساس کمتری کا شکار نہ ہونے پائیں، اس غرض سے ان میں بسکٹ، چاکلیٹ اور کرکرے کے پیکٹس بھی تقسیم کیے، جس پر ان متاثرہ ساکنان نے راحت کی سانس لی اور ضلع سپلائی آفیسر مہادیو کیورلے اور منیر پٹیل کا شکریہ ادا کیا۔ علاقے کے ساکنان کے مطابق لاک ڈاؤن نافذ کیے جانے کے بعد سے ہی منیر پٹیل ان لوگوں کی خبرگیری کر رہے ہیں اور ان کی مدد کرتے آئے ہیں۔ رمضان کے مقدس مہینے میں بھی منیر پٹیل نے روزہ داروں کے افطار کے لیے خاص انتظامات کیے تھے۔ منیر पटेल शहर चिटणीस काँग्रेस कमिटी मी जे 16/4/2020 ला पुरवठा अधिकारी माधव किरोळे साहेब यांना निवेदन दिलं होतं। यांना निवेदन याच्यासाठी दिलं होतं का बिगर राशन कार्ड जे लोक आहे मिसळवाडीचे वार्ड क्रमांक 18-19 तर ह्या लोकांना राशन द्या, बिगर राशन कार्ड वाल्याला। तर साहेबांनी मला सांगितलं मला असं करता नाही येत, मला असं देता नाही येत, हे नियमामध्ये बसत नाही। तर मी म्हणलं साहेब या लोकांचा आपल्याला काही ना काही बंदोबस्त करावा लागेल। तर साहेब मला म्हणे आपण त्यांच्यासाठी काहीच करू शकत नाही। मग नंतर मी त्यांना सांगितलं का हे लोक करोनानं तर वाचते पण हे भूकमारीनं वाचणार नाही हे लोक। मग तेव्हा काही त्या साहेबांनी विचार केला आणि म्हणे मी तुम्हाला थोड्याशा किटा मी देतो म्हणे, एक 5-50 किटा देतो म्हणे। मग मी म्हणलं साहेब या 5-50 किटामध्ये काहीच नाही होणार त्यांचं। मग लास्टला मी जेव्हा 4-5 वेळेस चक्र मारले तिथं, मग त्याच्यानंतर ते 100 किट त्यांनी मला उपलब्ध करून दिल्या आणि आता मी एक 100 किट त्यांना वाटणार आहे। हे जेवढे गरीब लोक आहे बिचारे या लोकांना सगळ्याला वाटणार आहे 100 किट। पदमपुरा इलाके में छापा मारकर वेदांत नगर पुलिस स्टेशन के अमले ने गैर कानूनी तरीके से शराब फरोख्त करने वाले 2 अफराद को हिरासत में लिया और उनके कब्जे से शराब का ज़ख़ीरा जब्त किया। पुलिस ज़राए के मुताबिक वेदांत नगर पुलिस स्टेशन के इंचार्ज इंस्पेक्टर रामेश्वर रोडगे को इत्तला मिली थी कि पदमपुरा इलाके में गैर कानूनी तरीके से शराब का कारोबार जारी है, जिस पर पुलिस कमिश्नर चिरंजीव प्रसाद, डीसीपी खाटमोड़े, एसीपी भापकर और वेदांत नगर के इंचार्ज इंस्पेक्टर रामेश्वर रोडगे की रहनुमाई में पीएसआई राहुल जाधव, पुलिस हेड कांस्टेबल शेख हबीब, स्वाति बंसोड़े, अतुल साड़ुंके, प्रशांत नरौड़े और किशोर बंसोड़े ने पदमपुरा इलाके में छापा मारकर संतोष मोहन बंसवाल और नरेंद्र बर्तुने नामी अफराद को गिरफ्तार किया, जिनके कब्जे से शराब की बोतलें और गाड़ी समेत 25,429 रुपये मालियत का सामान जब्त किया गया। वेदांत नगर हद्दीत सध्या लॉकडाऊन आणि कोरोनाचा प्रादुर्भाव असल्यामुळे बऱ्याच तक्रारी होते किंवा काही लोक म्हणजे अवैधरित्या दारूचा व्यवसाय करत आहेत आणि त्यामुळे कोरोनाचा प्रादुर्भाव वाढत आहे। तर अशी आम्हाला माहिती भेटल्यावरून मग आम्ही एक पथक तयार केलं। API जाधव साहेब आणि हेड कॉन्स्टेबल हबीब, बनसोडे, सोळंके, नरोडे असं पथक तिथं आणि मकोना बनसोडे महिला पोलीस कॉन्स्टेबल आणि या पथकानं मग पदमपुऱ्यामध्ये माहिती मिळाली की पदमपुऱ्यामध्ये असे विक्री होत आहे अवैधरित्या देशी दारूची। मग त्यावरून तिथं रेड मारली या पथकानं। या पथकाला नरेंद्र बर्तुने आणि संतोष बंसवाल हे दोघं मिळाले। त्यांच्याकडून 180 ml 18 बॉटल, 750 ml 7 बॉटल आणि 2 लिटरच्या 2 बॉटल अशा एकूण जवळपास 27 बॉटल मिळाल्या आणि एक होंडा ॲक्टिवा ही स्कूटी एक जप्त करण्यात आली, जिचा वापर करण्यात होता अवैध दारू व्यवसायाकरता। आणि रेड मारल्यावरून त्यांच्यावर मिळाल्यावरून त्यांना अटक केली, त्यांच्यावर गुन्हा दाखल केलेला आहे आणि पुढील कारवाई तपास हेड कॉन्स्टेबल जाधव 2247 करत आहे। खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर।
आज फिर पाए गए शहर में कोरोना से मुतासरा 79 नए मरीज। एक्टिव मरीजों की तादाद हुई 787। जुमला मुतासरीन की तादाद पहुंची 2148 पर। घाटी दवाखाने में गुज़िश्ता रोज पेश आए वाक़े ने किया इंसानियत को शर्मसार। इंतजामिया की लापरवाही के सबब हुई मैयत की बेहुरमती। बेहिस सिक्योरिटी मुलाजिम बना रहा खामोश तमाशाई। आवाम नाराज, तवज्जो का मुतालिबा। चौदह जुलाई को जाहिर किया जाएगा 12वीं बोर्ड इम्तिहान का नतीजा। 10वीं का रिजल्ट 30 जुलाई को। 1 अगस्त से शुरू होगा दाखिलों का अमल, कहा स्कूल एजुकेशन मिनिस्टर वर्षा गायकवाड़ ने। और शहरियार न हो कोरोना से खौफजदा, शहर में इलाज के लिए हैं बेहतर इंतजामात। अलामात ज़ाहिर होते ही इब्तदाई मरहले में तिब्बी इमदाद मिल जाने पर बहुत जल्द सेहतयाब हो जाते हैं मरीज। वॉर रूम के मेडिकल ऑफिसर ने की शहरियान से ताउन की अपील। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ अब यहीं ख़त्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और ख़बरों के साथ। तब तक के लिए मैं काजी मुहिउद्दीन आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़।